नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे पी न्यूज़। मैं हूं महविश मकीन। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। महबूब मुफ्ती मियां अल्ताफ अहमद और जफर इकबाल मनहस ने किए कागजात नामजदगी दाखिल। मियां अल्ताफ बारी अक्सरियत से जीत जाएंगे, साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला। बशारत बुखारी उमर अब्दुल्ला को सपोर्ट करेंगे, बशारत बुखारी ने दिया इंडिया। हम दोनों जगहों से पार्लिमानी इलेक्शन जीत जाएंगे, सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी। मुल्क भर में 102 पार्लिमानी हलकों में इलेक्शन मुहिम खत्म, कल होगी वोटिंग। श्रीनगर पार्लिमानी हलके के लिए नोटिफिकेशन जारी, फार्म हासिल करने की इत्तला। और शहरियों को धोखा देने वाली एक खातून से 30 ATM कार्ड बरामद, पुलिस। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, आज लोकसभा इलेक्शन के पहले मरहले में अनंतनाग राजौरी हलके के लिए उम्मीदवारों ने अपने कागजात नामजदगी ARO ऑफिस अनंतनाग में दाखिल कर दिए, जिनमें साबिक वजीर आला महबूब मुफ्ती, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर मियां अल्ताफ अहमद और अपनी पार्टी के जफर इकबाल मनहस शामिल थे। वही अपने कागजात नामजदगी दाखिल करने के दौरान अनंतनाग में 5 सालों के बाद ऐसा इंतखाबी माहौल देखने को मिला, जहां उम्मीदवारों के हामी पुरजोश दिखाई दे रहे थे और अपने उम्मीदवारों के हक में नाराबाजी कर रहे थे। कागजात नामजदगी दाखिल करने के दौरान सबसे ज्यादा हामी PDP सदर और पार्लिमानी उम्मीदवार महबूब मुफ्ती के साथ थे। पेश है ये रिपोर्ट। वही इस मौके पर साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने मीडिया से बात करते हुए दावा किया है कि दीगर पार्टियों के ताउन और इत्तेहाद से मियां अल्ताफ बारी अक्सरियत से ये सीट जीत जाएंगे। वही सियासी तज्जियाकारों का मानना है कि आइंदा इंतखाबात में इंडिया ब्लॉक के उम्मीदवार और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूब मुफ्ती के दरमियान बराह रास्त कांटे का मुकाबला है। इस इलेक्शन में तमाम पार्टियों के ताउन से मियां साहब जो हैं एक अच्छी कामयाबी इस इलेक्शन में हासिल करेंगे। मैं खासकर तंजीम के सदर जनाब फारूक साहब की तरफ से मीर साहब का शुक्रगुजार हूँ, जो ख़ास दिल्ली से अपनी बाकी जिम्मेदारियाँ छोड़ के यहाँ आए हैं, ताकि जब मियां साहब अपने कागज सबमिट करें तो इनकी भी प्रेजेंस यहाँ पे बहुत जरूरी थी। ये इलेक्शन जो जम्मू कश्मीर में 2019 के बाद हमारी पहचान, हमारी शिनाख्त, हमारे वसाइल, हमारे असासे, हमारी जमीन, यहाँ पे कि हमारी नौजवानों की नौकरियों पे जो हमला हो रहा है, उसके खिलाफ खड़े होने का वक्त आ गया है। ये PDP NC या किसी और जमात की बात नहीं है। इधर एक अहम खबर ये भी है कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ वाबिस्ता रहे साबिक वजीर बशारत बुखारी ने कहा कि वो साबिक वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला को सपोर्ट करेंगे। उन्होंने KNS के साथ बात करते हुए कहा कि अगरचे मैं अभी किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता हूं, ताहम मेरा मानना यह है कि मेरा सपोर्ट उस उम्मीदवार को जाएगा जो आवाम के लिए बेहतर हो, और इस हवाले से मेरे सामने उमर अब्दुल्ला बेहतर नुमाइंदे है। और अभी तक ये चल रहा है कि हम किसी पर्टिकुलर पार्टी या किसी आइडियोलॉजी को सपोर्ट नहीं करेंगे, बट हम ये देखेंगे कि इन नुमाइंदों में से कौन सा बेहतर नुमाइंदा होगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ पार्टी पॉलिटिक्स, वो किस जमात के साथ है। तो ये जो जितने भी अब मैदान में होंगे उनमें से बेहतर कौन, अभी तक ज़मीन से ये आ रहा है विदाउट पार्टी की कौन पार्टी क्या पार्टी है, लेकिन अभी तक ये आ रहा है कि शायद जो राय बन रही है वो ये है कि शायद उमर साहब को ही सपोर्ट करेंगे, इन द सेंस कि जो बातचीत में जो लोगों में बैठ के, साथियों में बैठ के जो बात उभर के आ जाती है, इसलिए कि लगता है उनको सबको कि वो शायद बेहतर नुमाइंदगी कर पाएंगे। अब देखते हैं आगे क्या होता है, अभी बात चल रही है। इधर अपनी पार्टी के सदर सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी ने भी दावा किया है कि हम दोनों जगहों श्रीनगर और अनंतनाग से बारी अक्सरियत से पार्लिमानी इलेक्शन जीत जाएंगे।
انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایک بار پھر PDP اور نیشنل کانفرنس پر حملہ کیا. یاد رہے اپنی پارٹی کے امیدوار ظفر اقبال منہاس نے اننت ناگ راجوری سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں. جو جموں کشمیر کے لوگوں کے ہت کی بات کرے گا بھارت اس کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے. جو ان کے ہت کی بات نہیں کرے گا بھارت میں اس کی جگہ نہیں ہے. تو میں تو ایمانداری سے کر رہا ہوں. میں نے تو ایمانداری سے 5 سال سے ان لوگوں کی رہنمائی بھی کی. اور آج اگر امن آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان لوگوں کی وجہ سے، جو آپ کو سامنے دکھ رہے ہیں ان لوگوں کی وجہ سے یا ہم لوگوں کی وجہ سے ہے. جنہوں نے، آپ کو یاد ہے 2020 میں ہم کو لوگ گالیاں نکالتے تھے. آپ جو میرے ساتھی یہاں پریس میں تھے آپ کو بھی شرم آتی تھی جب آپ سوشل میڈیا دیکھتے تھے. آپ کہتے تھے دیکھو کس انسان کو کیا گالیاں پڑ رہی ہیں. آپ دیکھیں گے جس دن 4 جون کو رزلٹ نکلیں گے وہ لوگ بھی ہکے بکے رہ جائیں گے جن لوگ جو اپنے دیوان خانوں میں سمجھتے ہیں یہ کون. ہم نے بیگاری 4 سال نہیں کی ہے. ہم لوگوں میں تھے. ہم محل خانوں میں نہیں تھے. ہم سافٹ کشنز پہ بیٹھے ہوئے نہیں تھے. ہم لوگوں میں گئے. آپ لوگوں نے ہمارا پیغام لوگوں تک پہنچایا. اور اللہ کے فضل سے آپ میڈیا کو بھی وعدہ کرتا ہوں یو ول سی 4 جون کو جس وقت یہ جماعت یہاں سویپ کر جائے گی جن 2 کانسٹیٹوئنسیوں میں یہ ہے، آپ 5 جون سے یہ دیکھیں گے کہ آپ پر جو پابندیاں ہے یہ بھی کافی حد تک ہٹ گئی ہوں گی. کیوں؟ پہلے مرحلے کے لیے 21 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں 102 پارلیمانی حلقوں کے لیے آج الیکشن مہم ختم ہو گئی، جہاں کل یعنی 19 اپریل کو لوک سبھا انتخابات کے پہلے مرحلے میں ووٹنگ ہوگی. پہلے مرحلے میں اروناچل پردیش کی 2 سیٹوں، آسام میں 5، بہار میں 4، چھتیس گڑھ میں 1، مدھیہ پردیش میں 6، مہاراشٹر میں 5، منی پور میں 2 اور میگھالیہ میں 2 حلقوں میں پولنگ ہوگی. وہی میزورم میں 1، ناگالینڈ میں 1، راجستھان میں 12، سکم میں 1، تامل ناڈو میں 39، تریپورہ میں 1، اتر پردیش میں 8، اتراکھنڈ میں 5، مغربی بنگال میں 3، انڈومان اور نکوبار میں 1، جموں کشمیر میں 1، لکشدیپ میں 1 اور پونڈوچیری میں 1 حلقے کے لیے کل ووٹنگ ہوگی. ادھر سری نگر پارلیمانی حلقہ میں لوک سبھا انتخابات کے لیے آج نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، جس کے مطابق خواہش مند امیدوار کا کوئی بھی شخص ریٹرننگ آفیسر سری نگر 2 پارلیمانی حلقہ یا ARO ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر DC آفس سری نگر 11 بجے سے 3 بجے تک 25 اپریل 2024 سے پہلے حاصل کر سکتا ہے. وہی نوٹیفیکیشن کے مطابق 26 اپریل صبح 10:30 بجے RO آفس سری نگر پارلیمانی حلقہ کاغذات کی نامزدگی کی جانچ پڑتال کے لیے جائیں گے. وہی کاغذ واپس لینے کی آخری تاریخ 29 اپریل دوپہر 3 بجے تک رکھی گئی ہے. نامینیشن پیپرز جو ہے وہ 18 اپریل جو کہ آج ہے 25 تاریخ تک لی جائیں گی، اور اس کے ٹائمنگ رہے گا 11 بجے صبح کے 11 بجے اور 3 صبح اور شام کے 3 بجے تک یہ نامینیشن فارمز لی جائیں گی. اس میں ایکسیپشن ایک ہے جو کہ سنڈے آتی ہے، اس دن نہیں لی جائے گی. اور یہ اس کے بعد جو ہماری جو اسکروٹنی کا جو ڈیٹ رہے گا، جو نامینیشن فارمز ہے کی اسکروٹنی ہے وہ 26 تاریخ کو رہے گی 10:30 بجے. اور اس کے بعد وڈرال آف جو وڈرال کرنا چاہیں گے کینڈیڈیٹس، وہ ٹائمنگ اراؤنڈ وہ 3 بجے تک رہے گا 29 اپریل تک. اور یہ اس کے بعد اگر الیکشن کانٹیسٹ ہو گیا، کینڈیڈیٹس آ گئے، تو جو پول ڈیٹ ہے وہ 13 مئی جو ہے اور صبح 7 بجے سے 6 بجے تک رہے گا. جموں کشمیر پولیس نے آج ایک بڑی کارروائی کے دوران سری نگر میں ایک خاتون کو شہریوں کو دھوکہ دینے کے الزام میں گرفتار کیا. سری نگر پولیس نے سوشل پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ میں لکھا ہے کہ سری بالا سری نگر کی رہنے والی ایک خاتون کو ATM کارڈ بدل کر شہریوں کو دھوکہ دینے کے الزام میں گرفتار کیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ خاتون ATM بوتھوں کے باہر پیسے نکالنے والوں کی مدد کرنے کے بہانے ان کے ATM کارڈ بدل کر ان کے اکاؤنٹ سے پیسے نکالتی تھی. پولیس نے اس کے قبضے سے 30 ATM کارڈز
39,130 रुपया और सोने की अशिया बरामद करने का दावा किया है। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। कर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपनी मेज़बान महविश मुकीन को इजाज़त। खुदा हाफिज।